अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़िकाम, इंतहाई अफसोसनाक जो वाक़या पेश आया ईरानी सदर के हेलीकॉप्टर के साथ, उसके ऊपर बहुत से सवालात उठ गए हैं और एक नई कंट्रोवर्सी जो है वो इस वक्त स्टार्ट हो गई है और कुछ खौफनाक इंकशाफात सामने आए हैं कि उनको टारगेट किया गया है। उनको बॉम्ब के साथ या ड्रोन के साथ, ये दोनों चीज़ों के साथ उनको टारगेट किया गया है। वो हादसा उनको यानी कि नेचुरल हादसा पेश नहीं आया या मौसम की ख़राबी की वजह से जो उनके साथ मामलात पेश नहीं आए। मैं बहुत सी चीज़ें अभी आपके सामने खोल के रखूँगा तो आप खुद सर पकड़ के बैठ जाएंगे कि वाकई किस तरह हेलीकॉप्टर जो है वो काम करता है और किस तरह ये वाक़या पेश आया। नाज़िकाम, पिछले व्लॉग में मैंने भी आपके सामने कुछ चीज़ें रखी थी कि जिस तरह वो चीज़ें सामने आई हैं या जिस तरह का हादसा है, इससे बहुत से सवालात जन्म लेते हैं और ख़ासकर उस सिचुएशन में जब इसराइल और फ़लस्तीन के अंदर एक जंग चल रही है। ईरान का उसमें एक अहम रोल है और इस सब के अंदर एक बड़ा सख्त स्टांस लिया हुआ है। फ़लस्तीन के साथ ईरान खड़ा हुआ है और इसराइल के ख़िलाफ़ डट के खड़ा है। तो इस सब के अंदर इस तरह का मामला पेश आना, ये इतना कुछ सादा मामला नहीं है, वो अब खुल करके सामने आ गया। नाज़िकाम, ये कैप्टन रिटायर आसिम नवाज़ हैं, एविएशन एक्सपर्ट हैं। उन्होंने कुछ चीज़ें खोल के रखी हैं जो मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। नाज़िकाम, उन्होंने कहा कि अब मैं जो चीज़ें आपके सामने रखूँगा आपको समझ आएगी कि वाक़ई इसको टारगेट किया गया या बॉम्ब के साथ या ड्रोन के साथ। नाज़िकाम, उन्होंने कहा कि इस हेलीकॉप्टर को क्रैश किया गया है। ये क्रैश हुआ नहीं है, यानी कि उसको हादसा पेश नहीं आया नेचुरली या कोई तकनीकी कोई ख़राबी की वजह से नहीं उसके साथ कोई मामला बना या मौसम की ख़राबी की वजह से ये हादसा पेश नहीं आया। उन्होंने कहा इसको इस हेलीकॉप्टर को क्रैश किया गया है। अब उसकी उन्होंने कुछ वजूहात रखी। उन्होंने कहा या तो ये बॉम्ब के साथ इसके अंदर बॉम्ब रखा हुआ था, कोई टाइम बॉम्ब इस टाइप का बॉम्ब हो सकता है, क्योंकि जिस तरह वो फटा है, जिस तरह उसके साथ तो हादसा पेश आया, या वो बॉम्ब रखा है या ड्रोन के साथ जो है वो उसको टारगेट किया गया। अब उन्होंने इसकी वजूहात बताई हैं। नाज़िकाम, उसके जो पार्ट्स हैं, जो तस्वीर भी आपके सामने सोशल मीडिया के ऊपर गुजरी होंगी कि उसकी एक टेल, जहाँ पे वो उस मलबे को कवर किया गया है, आपको एक टेल उसकी नज़र आ रही होगी जस्ट, और बाकी उसका मलबा को आपको नज़र नहीं आया होगा। कुछ जली हुई कुछ चीज़ें नज़र आई होंगी। तो उन्होंने नाज़िकाम कुछ चीज़ें सामने रखी। उन्होंने कहा कि ये जो उसके जो टुकड़े हैं वो दूर दूर तक जो यानी कि बहुत दूर फासले के ऊपर पड़े हुए हैं। उसके टुकड़े ज़्यादा फासले के ऊपर जो हैं वो बिखरे हुए हैं। जबकि जो हेलीकॉप्टर है, जब उसको हादसा पेश आता है तो उसके उसके जो टुकड़े हैं, पार्ट्स हैं, जब भी हेलीकॉप्टर के साथ कोई वाक़ा पेश आता है तो उसके 30 से 40 गज़ के अंदर अंदर उसके वो सारा मलबा, उसके पार्ट्स और जो है वो बिखरते हैं। इतना दूर नहीं बिखरते जितने इस वाक़या के बिखरे हैं। और वैसे भी अगर माज़ी में भी आप जाएँ तो आपको याद होगा कि हेलीकॉप्टर्स के जो मामलात हैं या हेलीकॉप्टर क्रैश होने के या हेलीकॉप्टर के साथ जो मामलात पेश आते हैं वो बहुत कम पेश आते हैं। इस तरह मतलब बहुत रेयर कोई इक्का दुक्का को माज़ी में वाक़यात होंगे। तो ये जो वाक़या पेश आया नाज़िकाम, एक तो उन्होंने कहा कि उसके टुकड़े बहुत दूर दूर तक फैले हुए हैं, जिससे लगता है कि या बॉम्ब से वो फटा है और जब वो ऊपर फटा है तो उसके टुकड़े इस वजह से दूर फैले या ड्रोन से उसको अटैक किया गया। अब नाज़िकाम, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर उन्होंने कहा कि जो हेलीकॉप्टर है उसको वाक़या क्यों पेश नहीं आता। अब जो जब उसके 30 से 40 गज़ के अंदर अंदर पार्ट्स रहते हैं, इस चीज़ को अब आपने समझना है। नाज़िकाम, हेलीकॉप्टर के अंदर 2 इंजन होते हैं और जब एक इंजन काम करना छोड़ दे तो दूसरे इंजन के ऊपर हेलीकॉप्टर चल रहा होता है। अगर दोनों इंजन भी बंद हो जाएं तो पायलट क्या करता है, उसको ऑटो रोटेशन के ऊपर लगा देता है। अब ऑटो रोटेशन क्या है, इसको आपने समझना है। ऑटो रोटेशन का मतलब ये होता है कि वो उसको न्यूट्रल कर देता है। यूँ समझ, सादा ज़ुबान में ये मैं आपको जस्ट वर्ड बोल रहा हूँ, हालांकि इसमें नहीं है ये वर्ड। न्यूट्रल कर देता है। जब वो ऑटो रोटेशन कर देता है, न्यूट्रल कर देता है, तो वो पंख जो हैं, वो जो हवा का ज़ोर होता है जो एक बुलंदी के ऊपर होता है, जब वो नीचे आ रहा होता है तो हवा के ज़ोर से जो उसका आरपीएम होता है वो उन पंखों को घुमाता है और वो बहुत कम फासले के ऊपर आके गिरता है, जिसकी वजह से वो जो उसके पार्ट्स हैं वो दूर तक नहीं जाते और इतना ज़्यादा वो हादसा ये इस तरह फटता नहीं है जिस तरह ये हेलीकॉप्टर जो है वो फटा है। अब आपको आई थिंक समझ आ गई होगी। तो इस वजह से उन्होंने कहा कि इस हेलीकॉप्टर को खुद गिराया गया है, खुद जो है इस हेलीकॉप्टर को फाड़ा गया है, इसको टारगेट किया गया है। क्योंकि जैसे मैंने भी सवालात उठाए थे कि उसके साथ 2 और हेलीकॉप्टर थे, उनको क्यों हादसा पेश नहीं आया। अगर मौसम की ख़राबी थी, अगर मौसम ख़राब होने की वजह से उसको हादसा पेश आया,
تو دوسرے جو ہیلی کاپٹر کس طرح جو ان کے ساتھ موو کر رہے تھے یا وہ بھی اسی راستے سے جا رہے تھے، تو ان کو کیوں حادثہ پیش نہیں آیا؟ یعنی کہ صدر کے ساتھ وزیر خارجہ، گورنر اور ایک عالم دین، 4 لوگ اس میں موجود تھے، ان کے ساتھ یہ حادثہ کیوں پیش آیا؟ ناظرین کرام، اس کے بعد ہیلی کاپٹر کا مزید آپ نے چیزیں سمجھنی کہ ہیلی کاپٹر جیسے میں نے بتایا آٹو روٹیشن ہوتا ہے، اور پھر جب بھی کوئی تکنیکی خرابی آتی ہے، کوئی فنی خرابی آتی ہے، تو آٹو روٹیشن کے ساتھ اس کو اتارا جا سکتا ہے. جیسے بھی حال ہی میں آپ کو عمران خان صاحب کی مثال میں دیتا ہوں کہ عمران خان صاحب کے ہیلی کاپٹر میں جب مسئلہ آیا تو انہوں نے ایک گراؤنڈ کے اندر اس کو لینڈ کر لیا. یعنی کہ اس کے لیے ایک لمبا جو رن وے ہوتا ہے وہ نہیں چاہیے ہوتا ہے. یہ ڈائریکٹلی جو ہے وہ لینڈ کرتا ہے اور ڈائریکٹلی جو ہے یہ فلائی کرتا ہے، تو اس کے رن وے کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ پہاڑوں کے اوپر بھی اتر سکتا ہے. اگر کوئی اس طرح کا مسئلہ تھا، اس کو آٹو روٹیشن کے اوپر لا کر کے بڑے کم جو ہے وہ فاصلے کے اوپر وہ گرتا تو اتنا نقصان نہ ہوتا، وہ اس کے پارٹس جو اتنی دور تک نہ بکھرتے. تو ناظرین کرام، اس کے بعد جو ہے وہ انہوں نے مثال دی جس کے اوپر بہت زیادہ یہ عاصم نواز صاحب کا جو ہے اور وہ یہ تجزیہ جو وائرل بھی ہو رہا ہے. پھر انہوں نے مثال دی لیفٹیننٹ جنرل سرفراز صاحب کی. انہوں نے کہا جب ان کے حادثے کی طرح اس کو حادثہ پیش آیا تو ایئر وے والوں نے ان کی کال ڈراپ کر دی، کیونکہ کنٹروورسی اس حوالے سے فوج کے ساتھ بن جاتی ہے. اور آپ کو یاد ہوگا اس وقت بھی بڑا سوالات اٹھے تھے، پھر اس کو مینیج کیا گیا، سختی کی گئی، تو لوگوں نے وہ جو ٹویٹس پوسٹ کی ہوئی تھی اس کو ڈیلیٹ کیا، جو پریشر آیا اور وہ ساری چیزیں بنی. تو یہ ناظرین کام اس سے جو ہے وہ انہوں نے عاصم ارشاد نے کہا کہ یہ جو ہیلی کاپٹر ہے اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، اس کو جو ہے وہ ٹارگٹ کر کے اس کو گرایا گیا ہے، اس کو پھاڑا گیا ہے. ادروائز میں نے آپ کو بتایا کہ آٹو روٹیشن جب ہوتی ہے، جب ہارڈ لینڈنگ ہوتی ہے، تو اس کے اندر جو ہے وہ اتنا اس طرح کا نقصان نہیں ہوتا. اس طرح ہیلی کاپٹر جلتا نہیں ہے جس طرح وہ جلا ہے. اور آپ کو بھی یاد، یعنی کہ جس طرح وہ پھٹا ہے اور پھر ہیلی کاپٹر جلا ہے، تو وہ لاشیں بھی جو ہیں وہ مسخ شدہ ہیں، ان کی شناخت جو ہے وہ نہیں ہو پا رہی. تو یہ ناظرین کام انہوں نے حیرت انگیز انکشافات کیے کہ جناب یہ ہیلی کاپٹر کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، اس ہیلی کاپٹر کو پھاڑا گیا ہے، یا بام تھا اس کے اندر، یا اس کے اندر جو ہے اس کو ڈرون کے ساتھ ٹارگٹ کیا گیا. تو یہ ناظرین کام انہوں نے اپنا جو ان کی ایکسپرٹیز ہیں ایویشن کے حوالے سے، اور انہوں نے اس کو بیان کیا. اب ناظرین کرام اس معاملے کے اوپر تحقیقات ہونی چاہیے، کیونکہ ایک بڑے لیڈر ہیں، ایک ملک کے سربراہ جو ہیں، ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے یا ان کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا ہے. تو اس کی تحقیقات ہونی چاہیے، اور معاملات جس طرح یہ سوالات اٹھے ہیں، جس طرح ان سوالوں نے جنم لیا ہے، ان کے جوابات آنے چاہیے، ان کے اوپر کام ہونا چاہیے. اور جلد از جلد جو ہے وہ قوم کو یا جو بھی لوگ بہت زیادہ اس وقت تشویش میں ہیں، اور تاکہ نیکسٹ جو ہے وہ اس طرح اگر کسی کو ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی جاتی ہے یا اس طرح کا کوئی معاملہ پیش آتا ہے تو اس کو سمیٹا جا سکے، اس کو کنٹرول کیا جا سکے. کیونکہ اس میں بہت سے گمبھیر معاملے ہیں، جیسے میں نے ساری چیزیں کھول کے آپ کے سامنے رکھ دی ہیں. کس طرح ہیلی کاپٹر کام کرتا ہے، کس طرح دونوں انجن بھی اگر کام کرنا بند کر دیں تو وہ اس طرح جو ہے وہ نہیں پھٹتا. تو اس سے اب آپ کے اوپر میں چھوڑتا ہوں کہ آپ کس طرح دیکھتے ہیں کہ اس کو ٹارگٹ کیا گیا ہے یا یہ ایک نیچرل انسیڈنٹ تھا. کس طرح آپ اس کو دیکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.